अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आप सफ़ा नंबर 17 पे देखिएगा। किसी को हर दिल अजीज़ी नहीं मिली। तो यहाँ पे इस पैराग्राफ में कहा जाता है कि हैदराबाद में बड़े बड़े लोग आए और गए, लेकिन अब तक किसी को वो मकबूलियत हासिल नहीं हुई थी जो नवाब मोहसिनुल मुल्क को हुई थी। हैदराबाद के बारे में कहा जाता है कि हैदराबाद हिंदुस्तान की मुस्लिम रियासत थी और जो वहाँ के हुक्मरान निज़ाम थे वो मुसलमान थे और उन्हें इल्म अदब से बहुत ज़्यादा लगाव था। यही वजह थी कि वो आला जहानतों के मालिक अफसरान और माहिरीन को जो है वो भारी बरतनहाहें जो है देकर हैदराबाद में तैनात कर लेते थे। ठीक है, तो नवाब मोहसिनुल मुल्क की सलाहियतों का भी जब शोहरा हुआ तो हैदराबाद के निज़ाम ने उन्हें भी हैदराबाद में मुलाजमत की दावत दी थी। अब यहाँ पे हालांकि बहुत बड़े बड़े जो हैं वो लोग आते गए और जाते गए, लेकिन किसी को भी हर दिल अजीज़ी नहीं मिली थी जो नवाब मोहसिनुल मुल्क को मिली थी। अब नवाब मोहसिनुल मुल्क जो है वो लोगों में बहुत ज़्यादा मकबूल हो गए थे। हालांकि यहाँ पे खुश आमद, ठीक है, किसी भी मुल्क में देखा जाए तो खुश आमदियों की कमी नहीं होती। खुश आमद यानी चापलूसी करने वाले, झूठी तारीफ़ों के पुल बांधने वाले लोग बहुत ज़्यादा होते हैं। तो जैसे ही लोग जो हैं बड़े बड़े ओहदों पर फाइज होते तो दूसरे लोग जो हैं अपने ज़ाती मफाद के लिए उनकी जो है वो झूठी तारीफ़ें करते, बहुत मीठी मीठी बातें करते। ठीक है, और उस वक़्त जो है लोगों की कोई कमी नहीं होती और शामदियों की जो है ये दरअसल ये मकराना चाल होती है कि वो अपने मतलब के लिए जो है बड़े बड़े लोगों के मालिक हों या अफसर उनकी झूठी तारीफ़ों के पुल बांधते हैं और अपना काम जो है निकलवा लेते हैं। ठीक है, लेकिन सच और झूठ का इम्तहान, लेकिन साहिब इक़्तिदार जो शख्स होता है तो उसके लिए आजमाइश का वक्त सही मानों में उस वक़्त होता है जब इक़्तिदार उसका ख़त्म हो जाता है या उसे किसी न किसी वजह से उससे इक़्तिदार छीन लिया जाता है। तो फिर जो खुशामद लोग होते हैं उनके जो चेहरे हैं वो बेनकाब होना शुरू हो जाते हैं और उनके रवैये भी फिर सामने जो है वो आना शुरू हो जाते हैं। जो मुंह पर तारीफ़ें करते हुए थकते नहीं थे, जब बड़े बड़े लोग जो हैं अपने मनसब से अलहदा हो जाते हैं तो फिर ये खुशामद लोग जो झूठी तारीफ़ों के पुल बांधते हैं तो यही फिर उनके बारे में जो है गिले शिकवे करना शुरू कर देते हैं। ठीक है, लेकिन नवाब मोहसिनुल मुल्क क्या था कि नवाब मोहसिनुल मुल्क जब हैदराबाद के लोगों में उन्होंने बहुत ज़्यादा मकबूलियत हासिल की थी तो उसका जो कहने के मौका था वो उस वक़्त देखने को मिला जब नवाब मोहसिनुल मुल्क जो है हैदराबाद से रुखसत होने लगे तो हज़ार लोगों का जो है हजूम स्टेशन के अंदर और बाहर लगा हुआ था, जिसमें ना सिर्फ जो है मर्द औरतें बल्कि बच्चे बूढ़े सब जो है ज़ारों की तार हो रहे थे, क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा था कि उनका जो मोहलिस हमदर्द गमहार और मोहसिन जो है वो उनसे जुदा हो रहा है। तो ये नवाब मोहसिनुल मुल्क थे जिन्होंने हैदराबाद के लोगों में बहुत ज़्यादा मकबूलियत हासिल कर ली थी, ना सिर्फ आम लोगों में बल्कि अफसर और मातहत काम करने वालों में भी बहुत ज़्यादा मकबूल हो गए थे। अब अगला पैराग्राफ देखिएगा। अगला पैराग्राफ देखें तो मजहबी जज्बा बड़ा हुआ था, यानी यहाँ पे इस पैराग्राफ में कहा जाता है कि जब नवाब मोहसिनुल मुल्क ने जो है वो होश संभाला था तो लोगों में जो है मुसलमानों में मजहबी जज्बा बहुत बड़ा हुआ था, यानी मजहब की तरफ झुकाव जो था वो लोगों का बहुत ज़्यादा था। उसकी वजह क्या थी कि ज़ाहिर है 1857 के हालात के बाद अब मुसलमानों का जो शानदार दौर था वो तो अब ख़त्म हो चुका था। अब जो मुसलमान थे वो ज़वाल परस्ती का शिकार थे, यानी बड़े सगीर में मुसलमानों का जो तवील हुक्मरानी का जो दौर था वो तो दम तोड़ गया था। अब लोग जो हैं वो आज़ादी और हुक्मरानी की ज़िंदगी बसर करने वाले लोग जो थे वो अब महकूमियत और गुलामी की ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर हो गए थे। तो जब लोगों के पास कुछ भी नहीं रहता तो फिर वो ऑटोमेटिकली जो है वो मज़हब की तरफ उनका झुकाव ज़्यादा हो जाता है, तो लोग फिर मज़हब की पनाह लेना शुरू कर देते हैं। ठीक है, सफ़ा नंबर 17 पे देखेगा तो मुसलमान जो है दौलत इकबाल जाहो सरवत सब कुछ खो चुके थे, एक मज़हब रह गया था, इसलिए उन्हें ये और भी अजीज़ हो गया था। अब उन्हें मज़हब से बहुत ज़्यादा जो है दिलचस्पी भी होने लगी और उनका झुकाव भी मज़हब की तरफ बहुत ज़्यादा हो गया था। ठीक है, तो कहा जाता है मुसन्निफ या अदीब कलम फरसाई ना की हुई, यानी अपने ख़यालात का इजहार ना किया हो। तो यहाँ भी कहा जाता है कि उस वक़्त शायद ही कोई ऐसा मुसन्निफ या अदीब हो जिसने मज़हब पर कलम फरसाई ना की हो, यानी कलम पर मज़हब से मुतल्लिक़ जो है बातचीत ना की। अब क्या है कि मुसन्निफ या अदीब, अब ये जो है किसी भी माशरे का हसास तरीन तबका होते हैं। ठीक है, हसास तरीन तबका होते हैं और मुतासिर हुए बगैर जो है ये नहीं रह सकते। चुनांचे उस ज़माने में जो शायर और अदीब थे उनकी तहरीरों का झुकाव भी जो है वो ज़्यादातर मज़हब की तरफ ही दिखाई देता था। ठीक है, फिर नवाब मोहसिनुल मुल्क का कहा जाता है कि उन्हें मज़हब से खास लगाव था। नवाब मोहसिनुल मुल्क को वैसे भी इब्तदा ही से मज़हब से लगाव था, ये मिलाद भी पढ़ते थे और वाइस यानी नसीहत भी करते थे। ठीक है, और तहरीर में अदबियत की शान भी पाई जाती है। अब इनकी एक खालिस्तान मजहबी तहरीर है
اور اس تحریر کا نام آیات بنات ہے. ٹھیک ہے، آیات بنات جو ان کی مذہبی تحریر ہے، اس میں کیا ہے، اس میں عقائد و اعمال کی درستی پر بھرپور زور دیا گیا ہے اور قرآن و حدیث کو جو ہے معیار قرار دیا گیا ہے. تحریر میں ادبیت کی شان دیکھیں تو تحریر میں کہا جاتا ہے وہ نواب محسن الملک جو ہے وہ اعلیٰ درجے کے ادیبوں میں نہیں تھے، لیکن پھر بھی ان کی تحریر میں ادبیت کی شان جو ہے وہ ضرور نظر آتی ہے. روانی، فصاحت، سلاست جو ہے ان کے کلام میں نمایاں طور پر جو ہے وہ پایا جاتا ہے. اگرچہ جو ہے یہ انگریزی پڑھنا بھی نہیں جانتے تھے، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ انگریزی کتابوں کا ترجمہ کروا کر جو ہے وہ پڑھا کرتے تھے. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا ایک پیراگراف. اب اگلا پیراگراف دیکھیں تو تقریر کے وقت منہ سے پھول جھڑتے تھے. ٹھیک ہے، آواز میں ان کی شیرینی اور مٹھاس بھی بہت زیادہ تھی. اب اللہ تعالیٰ نے انہیں جہاں پہ بہت ساری خوبیوں اور صفات سے نوازا تھا، وہاں پہ ایک ان میں جو ہے ان کی خوبی یہ بھی تھی کہ جب بھی وہ تقریر کرتے تو تقریر میں جو ہے ان کی آواز میں بہت زیادہ شیرینی اور مٹھاس ہوتی. ٹھیک ہے، اور وہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے منہ سے پھول جھڑ رہے ہوں. ٹھیک ہے، لوگ ان کی ذہانت کے قائل ہو جاتے تھے. مخالفین بھی جو ہے وہ ان کی تقریر سے بے حد متاثر ہو جاتے تھے. تقریر اتنی جو ہے وہ پرسوز اور پردرد ہوتی تھی کہ لوگ جو ہے وہ متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتے تھے. حالانکہ مخالفین بھی جو ہے وہ ان کے جو ہے ہم نوا بن جاتے تھے. ٹھیک ہے، پردرد تقریر یعنی تقریر میں بہت زیادہ جو ہے وہ درد پایا جاتا تھا. باتوں اور تقریروں میں چاشنی بہت زیادہ تھی کہ کہا جاتا ہے کہ جب بھی جو ہے وہ کوئی جلسہ ہونے لگتا اور جیسے جلسہ درہم برہم ہونے کا اندیشہ ہو جاتا تھا تو نواب صاحب کی خوش بیانی، فصاحت اور ظرافت جو ہے وہ جادو کا کام کر جاتی تھی. یعنی کہ ان کی تقریر میں ایک عجیب سا جو ہے وہ سحر طاری ہو جاتا تھا لوگوں پر کہ سننے والے جو ہے وہ بہت زیادہ ان سے متاثر ہو جاتے تھے. اور جیسے ہی کوئی جو ہے جلسہ کا نظام درہم برہم ہونے لگتا تو وہ اپنی باتوں اور تقریروں میں جو ہے ظرافت کا ایسی چاشنی پیدا کر دیتے کہ لوگ متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتے تھے، کیونکہ ان کی طبیعت ویسے بھی حشاش بشاش تھی اور یہ بہت خوشگوار جو ہے موڈ میں ہر وقت رہتے تھے. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا صفحہ نمبر 17 پہ. آپ صفحہ نمبر 18 پہ دیکھیے گا. انہیں کام لینے کا سلیقہ بھی تھا، چاہے وہ دوست ہیں یا دشمن ہیں، ان سے کام لینے کا سلیقہ بھی بہت زیادہ تھا. مردم شناس یعنی لوگوں کی پہچان. ٹھیک ہے، ان کے ارد گرد اچھے برے ہر طرح کے لوگ تھے اور انہیں کام لینے کا سلیقہ بھی آتا تھا کہ کس طرح سے جو ہے لوگوں سے کام نکلوایا جاتا ہے. وہ تھوڑی سی ملاقات اور بات چیت میں ہی آدمی کو پوری طرح بھانپ لیتے تھے. تو ان کے ملنے والے برے اور بھلے ہر قسم کے آدمی تھے. دنیا کہا جاتا ہے کہ دنیا نیکوں کے لیے ہی نہیں، اس میں بدوں کا بھی حصہ ہے اور شاید دنیا کی بہت کچھ رونق انہی کے دم سے ہے. وہ دونوں سے کام لینا جانتے تھے. ٹھیک ہے، پھر مطالعے کا شوق. انہیں جو ہے مطالعے کا بہت زیادہ شوق تھا. اردو، عربی جو ہے فارسی کی کتابیں پڑھتے تھے. انگریزی پڑھنا نہیں جانتے تھے، لیکن اخبارات یا مضامین جو ہے وہ ترجمہ کروا کر پڑھتے تھے اور جو کتابیں ان کے جو ہے مذاق کی ہوتی تھیں ان کا بھی ترجمہ کروا کر پڑھتے تھے اور بحث کرتے تھے. اس کے علاوہ آ جاتا ہے اردو کی مخالفت کا آغاز. سر سید کی وفات کے قریب زمانے ہی میں کہا جاتا ہے کہ اردو کی مخالفت کا آغاز ہو گیا تھا. ٹھیک ہے، اب اگرچہ سر سید کی حالت اس وقت نازک تھی. ٹھیک ہے، لیکن محسن الملک کے زمانے میں مخالفت نے یعنی اردو کی جو مخالفت ہو رہی تھی اس نے اور زیادہ زور پکڑ لیا تھا. ٹھیک ہے، اب اردو کی حفاظت کے لیے اور حمایت کے لیے محسن الملک نے ایک انجمن قائم کی تھی جس کا ایک عظیم الشان جلسہ ہوا تھا اور یہ جلسہ لکھنؤ میں ہوا تھا. اس میں نواب محسن الملک نے جو ہے بڑی زبردست اور پرجوش جو ہے وہ تقریر کی تھی جس کا لوگوں پر بڑا جو ہے وہ اثر ہوا تھا اور جوش کی ایک لہر جو ہے وہ پھیل گئی تھی. ٹھیک ہے، اب اس کے بعد آ جاتا ہے داغ بیل. داغ بیل ڈالنا یعنی بنیاد ڈالنا. اب یہ آخری پیراگراف ہے صفحہ نمبر 18 پہ. تو دیکھیے گا کہ نواب محسن الملک اسی شاہراہ پر گامزن رہے یعنی اسی راستے پر چلتے رہے جس کی داغ بیل یعنی بنیاد سر سید احمد خان ڈال کے تھے. سر سید کے بعد محسن الملک نے ان کے کام کو جس طرح سنبھالا، نبھایا اور بڑھایا یہ انہی کا کام ہے. ان کے بعد کوئی ان کی یادگار بنائے یا نہ بنائے، محسن الملک کا کام ہی ان کی سب سے بڑی یادگار ہے. جی، یہ صفحہ نمبر 17 اور 18 کا ہو گیا. امید ہے کہ آپ کو لیکچر کی سمجھ آ گئی ہوگی.